पाकिस्तान के सूबे सिंध के एक छोटे से गांव लाड़कानू में एक नौजवान लड़का रहता था जिसका नाम अली बख्श था। अली एक सादा, मेहनती और ख्वाब देखने वाला लड़का था। वो दरियाए सिंध के किनारे बैठकर अक्सर सोचता कि दुनिया कितनी बड़ी होगी। अली को अंग्रेजी ज़बान सीखने का बहुत शौक था, इसीलिए वो रोज़ मोबाइल पर गैर मुल्की लोगों की वीडियोज़ देखता और अंग्रेजी बोलने की कोशिश करता। एक दिन गांव के करीब तारीखी मकाम मोहनजोदारो पर गैर मुल्की सियाहों का एक ग्रुप आया। इनमें एक खूबसूरत अंग्रेज लड़की भी थी जिसका नाम ईमा था। ईमा यूनाइटेड किंगडम से आई थी। उसकी नीली आंखें और सुनहरी बाल सबकी तवज्जो खींच रहे थे। जब ईमा मकामी बाजार देख रही थी तो अचानक उसका पर्स जमीन पर गिर गया। अली ने फौरन पर्स उठाया और भागकर उसके पास पहुंचा। एक्सक्यूज मी, ये आपका पर्स है, अली ने टूटी फूटी अंग्रेजी में कहा। थैंक यू सो मच। अली का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। उसने पहली बार किसी गैर मुल्की लड़की से बात की थी। ईमा ने पूछा, आप यहाँ के रहने वाले हैं? अली ने हल्की मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया। मैं सिंध से हूँ। इस दिन अली ने ईमा को पूरा तारीखी शहर दिखाया। शाम होने लगी तो ईमा ने कहा, तुम बहुत अच्छे हो, मैं कल वापस लंदन जा रही हूँ, मगर तुम्हें कभी नहीं भूलूंगी। ये सुनकर अली के दिल में अजीब सी उदासी भर गई। रात को दरियाए सिंध के किनारे बैठा वो सिर्फ ईमा के बारे में सोचता रहा। और दूसरी तरफ होटल के कमरे में बैठी ईमा भी पहली बार किसी सिंधी लड़के को याद कर रही थी। फासले और मोहब्बत। अगली सुबह अली बख्श बहुत जल्दी उठ गया। इसके दिल में एक ही ख्याल था, काश ईमा से एक बार फिर मुलाकात हो जाए। वो फौरन मोहनजोदारो पहुंचा, मगर वहां सियाहों की बस रवाना होने वाली थी। ईमा बस की खिड़की के पास बैठी थी। जैसे ही उसकी नज़र अली पर पड़ी, वो फौरन नीचे उतर आई। तुम आ गए। ईमा की आंखों में खुशी चमक रही थी। अली ने हल्की आवाज में कहा, मैं तुम्हें अलविदा कहने आया था। ईमा चंद लम्हे खामोश रही, फिर अपने बैग से एक छोटी डायरी निकाली। उसने इस पर अपना नंबर और सोशल मीडिया आईडी लिखी। मुझसे राब्ता जरूर करना। अली ने कपकपाते हाथों से डायरी पकड़ी। इसके लिए ये किसी खजाने से कम नहीं थी। बस चलने लगी। ईमा खिड़की से हाथ हिलाती रही और अली खामोश खड़ा उसे जाता देखता रहा। चंद दिन बाद लंदन पहुंचकर ईमा ने अली को पहला मैसेज भेजा। हाय आले, मुझे सिंध बहुत याद आ रहा है। ये पैगाम पढ़कर अली खुशी से झूम उठा। वो रात भर जागकर अंग्रेजी में जवाब लिखता रहा। आहिस्ता आहिस्ता दोनों की दोस्ती गहरी होने लगी। वीडियो कॉल्स, लंबी बातें, हंसी मजाक, और फिर वो लम्हा आया जब दोनों को एहसास हुआ कि ये सिर्फ दोस्ती नहीं रही। एक रात ईमा ने धीरे से कहा, आले, आई थिंक आई लव यू। अली चंद लम्हे खामोश रहा। इसकी आंखों में आंसू आ गए। मैं भी तुमसे मोहब्बत करता हूं। लेकिन उनकी मोहब्बत आसान नहीं थी। एक तरफ पाकिस्तान का सादा सिंधी लड़का और दूसरी तरफ यूनाइटेड किंगडम की अमीर अंग्रेज लड़की। ईमा के वालिद एक बड़े बिजनेसमैन थे। जब उन्हें अली के बारे में पता चला तो वो गुस्से में आ गए। एक गांव का लड़का हमारी बेटी के काबिल नहीं। ये अल्फाज सुनकर ईमा टूट गई। मगर उसने दिल में फैसला कर लिया था कि वो अपनी मोहब्बत का साथ कभी नहीं छोड़ेगी। उधर सिंध में अली भी परेशान था। वो जानता था कि दुनिया उन दोनों के दरमियान दीवार बन सकती है, मगर मोहब्बत अभी खत्म नहीं हुई थी। मोहब्बत का इम्तिहान। एमा के वालिद ने उसका फोन छीन लिया था। घर में सख्ती बढ़ गई थी और इसे बार बार समझाया जा रहा था कि वो अली बख्श को भूल जाए। मगर मोहब्बत भलाई नहीं जा सकती।
رات کے وقت ایما چپکے سے اپنی دوست کے فون سے علی کو میسج کرتی۔ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ یہ پیغام پڑھ کر علی کی آنکھوں میں امید جاگ اٹھتی۔ ادھر سندھ کے گاؤں میں لوگ بھی باتیں کرنے لگے تھے۔ غریب لڑکا انگریز لڑکی سے شادی کرے گا۔ یہ صرف خواب ہے۔ مگر علی خاموشی سے محنت کرتا رہا۔ اس نے آن لائن کام شروع کیا، دن رات انگریزی سیکھی اور اپنے خواب کے لیے پیسے جمع کرنے لگا۔ 1 سال گزر گیا۔ اب علی پہلے سے بدل چکا تھا۔ اس کی محنت رنگ لانے لگی تھی۔ ایک دن اچانک لندن سے ویڈیو کال آئی۔ اسکرین پر ایما رو رہی تھی۔ بابا میری شادی کسی اور سے کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر علی کے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ نہیں ایما، تم صرف میری ہو۔ ایما نے آنسو پونچھتے ہوئے کہا۔ اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو لندن آ جاؤ۔ یہ الفاظ علی کے دل میں آگ بن گئے۔ اگلے ہی دن علی نے اپنا چھوٹا سا گھر، موٹر سائیکل اور زمین کا حصہ بیچ دیا تاکہ وہ یونائٹڈ کنگڈم جانے کا خرچہ جمع کر سکے۔ اس کی ماں نے روتے ہوئے کہا، بیٹا، محبت کے راستے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ علی نے ماں کے ہاتھ چومے۔ اماں، اگر سچی محبت مل جائے تو ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ کچھ ہفتوں بعد پہلی بار علی جہاز میں بیٹھا۔ وہ کھڑکی سے بادلوں کو دیکھ رہا تھا اور دل میں صرف ایک دعا تھی۔ یا اللہ، میری محبت کو مجھ سے جدا نہ کرنا۔ مگر اسے نہیں معلوم تھا کہ لندن پہنچتے ہی اس کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان اس کا انتظار کر رہا ہے۔ لندن میں پہلی آزمائش۔ جب علی بخش کا جہاز لندن کے ایئرپورٹ پر اترا تو اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ یہ پہلی بار تھا کہ وہ پاکستان سے باہر نکلا تھا۔ ہر طرف اونچی عمارتیں، تیز رفتار گاڑیاں اور انگریزی بولتے لوگ تھے۔ علی خود کو ایک نئی دنیا میں محسوس کر رہا تھا۔ ایئرپورٹ کے باہر اچانک اس کی نظر ایک لڑکی پر پڑی۔ وہ ایما تھی۔ ایما دوڑتی ہوئی آئی اور سیدھا علی کے گلے لگ گئی۔ دونوں کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہنے لگے۔ تم واقعی آ گئے۔ ایما نے کانپتی آواز میں کہا۔ علی نے مسکرا کر جواب دیا۔ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ لیکن ان کی خوشی زیادہ دیر قائم نہ رہ سکی۔ اسی وقت ایک کالی گاڑی ان کے سامنے آ کر رکی۔ گاڑی سے ایما کے والد اترے، جن کے چہرے پر سخت غصہ تھا۔ تو تم ہو علی؟ علی نے احترام سے سر جھکایا۔ ایما کے والد نے سرد لہجے میں کہا، تم سمجھتے ہو کہ میری بیٹی تمہارے ساتھ خوش رہے گی؟ تمہارے پاس کیا ہے؟ دولت۔ یہ الفاظ علی کے دل پر تیر کی طرح لگے، مگر اس نے خاموشی سے جواب دیا، میرے پاس سچی محبت ہے، سر۔ ایما نے اپنے والد کا ہاتھ پکڑا۔ ڈیڈ، آئی لو ہم۔ مگر ان کے والد ماننے کو تیار نہیں تھے۔ انہوں نے علی کو ایک شرط دی، اگر تم 1 مہینے میں خود کو قابل ثابت کر دو تو میں سوچوں گا، ورنہ ہمیشہ کے لیے میری بیٹی سے دور ہو جانا۔ اب علی کے سامنے سب سے بڑا امتحان تھا۔ نہ رہنے کی جگہ، نہ نوکری، نہ کوئی اپنا، صرف محبت کا سہارا تھا۔ اسی رات علی نے لندن کی سڑکوں پر چلتے ہوئے دل میں وعدہ کیا، میں دنیا کو ثابت کر کے دکھاؤں گا کہ ایک سندھی لڑکا بھی اپنی محبت کے لیے ہر حد پار کر سکتا ہے۔ مگر اسے نہیں معلوم تھا کہ اگلے دن اس کے ساتھ ایک ایسا حادثہ ہونے والا ہے جو سب کچھ بدل دے گا۔ حادثہ اور قربانی۔ علی بخش پوری رات لندن کی سڑکوں پر گھومتا رہا۔ سرد ہوا اس کے چہرے سے ٹکرا رہی تھی، مگر اس کے دل میں صرف ایک نام تھا۔ صبح ہونے کے قریب وہ ایک چھوٹے سے کیفے کے باہر بیٹھ گیا۔ اسی دوران اچانک سڑک پر شور مچا۔ ایک تیز رفتار گاڑی بے قابو ہو کر فٹ پاتھ کی طرف آ رہی تھی اور سامنے ایک چھوٹا بچہ کھڑا تھا۔ لوگ چیخ رہے تھے، سیو ہم! بغیر کچھ سوچے علی دوڑ پڑا۔ اس نے بچے کو زور سے دھکا دے کر بچا لیا،
मगर खुद गाड़ी से टकरा गया। चंद लम्हों बाद हर तरफ सन्नाटा था। अली जख्मी हालत में सड़क पर पड़ा था। इसके माथे से खून बह रहा था। लोग फौरन एम्बुलेंस बुलाने लगे। इत्तेफाक से वो बच्चा एक मशहूर बिजनेसमैन का बेटा था, और वो बिजनेसमैन कोई और नहीं बल्कि ईमा के वालिद के करीबी दोस्त थे। जब एम्मा को खबर मिली तो वो रोती हुई अस्पताल पहुंची। अली बेहोश था। ईमा ने उसका हाथ पकड़ लिया। आंखें खोलो। कुछ देर बाद अली ने आहिस्ता से आंखें खोलीं। उसने कमजोर मुस्कुराहट के साथ कहा, तुम ठीक हो ना? ये सुनकर ईमा मजीद रो पड़ी। इसी वक्त ईमा के वालिद भी अस्पताल पहुंच गए। उन्होंने सब लोगों से सुना कि अली ने अपनी जान खतरे में डालकर एक बच्चे को बचाया है। पहली बार उनके दिल में अली के लिए एहतराम पैदा हुआ। वो खामोशी से अली के बिस्तर के करीब आए। तुमने अपनी जान खतरे में क्यों डाली? अली ने धीरे से जवाब दिया, क्योंकि इंसानियत सबसे बड़ी चीज होती है। ये अल्फाज सुनकर ईमा के वालिद खामोश हो गए। चंद दिन बाद अली की हालत बेहतर होने लगी। इस दौरान ईमा हर वक्त उसके साथ रही। मगर कहानी अभी खत्म नहीं हुई थी, क्योंकि ईमा के खानदान का एक खतरनाक राज सामने आने वाला था, जो अली और ईमा की मोहब्बत को हमेशा के लिए तोड़ भी सकता था।